बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो बे इंतहा रहम फरमाने वाला और बिन मांगे देने वाला है और बार बार रहम फरमाने वाला है। अलिफ लाम मीम, ये सूरह बकरा का आगाज़ है। बिस्मिल्लाह से शुरू होकर अलिफ लाम मीम, यानी दूसरी आयत अलिफ लाम मीम है। इसके बाद फिर बाकी मज़मून शुरू हो जाता है। अल बकरा की जो सूरत है ये सबसे पहले है, लेकिन है हिजरत की, यानी इसका नज़ूल मदीने में हुआ है हिजरत के बाद, लेकिन तरतीब के लिहाज से ज़रूरी था कि इसको पहले रखा जाता। ये तफसीरी पहलू मैं छोड़ता हूँ, सिर्फ इख्तिसार से सिर्फ बता रहा हूँ कि ये मदनी सूरत है, हिजरत के बाद नाजिल हुई है। अलिफ लाम मीम तीन लफ्ज़ हैं, हरफ हैं। अलिफ जो हरफ है ये अंग्रेजी में इसका एक मुतबादल तो मुश्किल होगा, क्योंकि कई माने बन जाते हैं। ए लफ्ज़ किसी हद तक अलिफ के मुशाबे है, लेकिन जब ये शुरू में आए ए तो ये हमज़ा के मुशाबे हो जाता है। बहरहाल जो अल्फ़ाबेटिक्स हैं उनके अंदर अलिफ लाम और मीम, लाम मसलन एल के मुशाबे है, मीम एम के मुशाबे है, तो तीन हरूफ हैं। अब इन तीन हरूफ से सूरह बकरा का आगाज़ क्यों किया गया, यानी बिस्मिल्लाह के बाद सूरह बकरा का आगाज़ क्यों किया गया, ये भी बहस चूँकि बार बार उठनी है, इसलिए मैं यहाँ आपको अच्छी तरह समझा देना चाहता हूँ। क्या ये हरफ बेमानी हैं, महज हरूफ हैं, या कोई और माने रखते हैं, और क्या क्या माने रखते हैं, क्यों बात को खोल कर बयान नहीं कर दिया गया, क्यों सिर्फ हरूफ में बात की गई, और आगाज़ ही में ये मुश्किल क्यों पेश आ गई। तो इसके ऊपर मुख्तलिफ मुफस्सिरीन ने मुख्तलिफ रोशनी डाली है। सबसे ज़्यादा उम्दा सैर हासिल और पुरलुत्फ़ बहस तफसीर कबीर में उठाई गई है। हज़रत मुस्लिम मऊद खलीफुल मसीह सानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इस मज़मून के हर पहलू पर खूब खुल के रोशनी डाली है। खुलासतन इसका तर्जमा ये किया जाता है, मैं हूँ अल्लाह ज़्यादा जानने वाला। इस तर्जमे की वजाहत यह है कि अलिफ को अल्लाह का पहला हरफ शुमार करके, लाम को अलिफ को अना का पहला हरफ शुमार करके, लाम को अल्लाह का बीच का हरफ शुमार करके, और मीम को आलमों का आखिरी हरफ शुमार करके एक जुमला बना लिया गया है, और ये ख्याल किया गया है कि इस जुमले का ये नुमाइंदा है। और इस पहलू से जुमले की के हरूफ की तरतीब इसके साथ मुताबिकत खा रही है। पहला हरफ उस लफ्ज़ का जो समझा गया उसका पहला होना चाहिए, बीच का हरफ उस लफ्ज़ का बीच का होना चाहिए जो हमने समझा, और मीम उस लफ्ज़ का आखिरी होना चाहिए, क्योंकि अब भी आखिर पे है जो हमने समझा। तो इसलिए मुफस्सिरीन का ये जहाँ जहाँ भी जिन्होंने भी बयान किया है, ये बयान करना कि इसका मतलब है अना अल्लाह आलम, ये एक माकूल बात है। और इसलिए भी इल्म का मजमून इससे ताल्लुक़ रखता है, और गालिबन वो अव्वल माने रखता है कि बाद में इल्म की बात ही हो रही है और कामिल इल्म की बात हो रही है। बस ये तर्जमा भी इसका मुमकिन है और भी मुमकिन है। बाद लोगों ने अलिफ से अल्लाह मुराद लिया, अलिफ लाम से अल्लाह मुराद लिया है, और मीम से मोहम्मद मुराद लिया है। अलिफ लाम अल्लाह और मीम मोहम्मद, इन दो के इत्तिसाल से वो नेमत वजूद में आई जो जिसको हम कुरान की नेमत कहते हैं, और नबूवत भी मिली और किताब भी मिली। तो जितने भी ऐसे माने हैं जो कुरान के साथ मुताबिकत रखते हैं, पुरमारिफ हैं, जो कुरानी तालीम से टकराते नहीं बल्कि इंसान के रूहानी लुत्फ़ को बढ़ाने वाले हैं, वो तमाम इजाज़त है कि इन हरफों में की तरफ मंसूब कर दिए जाएं। बस अलिफ लाम मीम जो हरूफ की सूरत में मज़मून बयान है, ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि
تھوڑے لفظوں میں زیادہ بات کرنے والی کتاب، اور یہ مضمون قرآن پر آگے ہر جگہ حاوی ہو جائے گا۔ ایسا کلام ہے کہ ایک ایک حرف میں اس کے معنی ہیں، اور اس کا صرف حروف سے مقطعات سے تعلق نہیں، بلکہ قرآن کریم کی دوسری آیات پر بھی جب آپ غور کریں تو بہت سے حروف ایسے ہیں جن پر نظر پڑتی ہے اور معلوم ہوتا ہے کہ خاص طور پر اس محل پر رکھے گئے ہیں اور اس سے خاص معنی پیدا ہوتے ہیں۔ بعض صوتی مطابقتیں ہیں اور بعض نغماتی مطابقتیں ہیں، بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کا حروف کے استعمال اور محل اطلاق سے تعلق ہے۔ بس الف لام میم نے ایک قسم کا چونکا دیا ہے پڑھنے والے کو کہ ایسی کتاب کو پڑھنے لگے ہو جس کے حرف حرف میں جان ہے، حرف حرف میں پیغام ہے، اس لیے ہوش اور غور سے پڑھنا۔ دوسرا اس میں یہ مضمون بیان ہوا ہے، اور اس کا یہ مضمون بھی حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ثابت شدہ ہے کہ حروف میں بعض اعداد مضمر ہوا کرتے ہیں، اور ان عادات کے حوالے سے بعض تاریخی واقعات کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ بس الف لام میم اور بعد میں آنے والے ایسے ہی مقطعات، یعنی ان صورتوں کا آغاز جو حرفوں سے شروع ہوتی ہیں، ان کا بعض زمانی قدروں سے بھی تعلق ہے، ایسی باتوں سے تعلق ہے جو مخصوص زمانوں میں ہونے والی ہیں، اور اس رنگ میں پیشگوئی کا رنگ ان حروف میں پایا جاتا ہے۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو چونکہ مدینے میں نازل ہوئی تھی، یہود یہ سن کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک منصوبہ بنا کے حاضر ہوئے، کیونکہ ان کے ہاں یہ رواج تھا کہ حروف کے عددی معنی لیے جاتے تھے اور ان پر بڑا زور دیا جاتا تھا۔ آج بھی میں نے بائبل کی ایسی کامنٹریز دیکھی ہیں جن میں بتایا گیا ہے کہ یہ حروف ان اعداد کے علمبردار ہیں، اور آگے سارا مضمون ان سے تعلق رکھتا ہے، اور اس پر یہود علماء خصوصیت سے بڑا فخر کرتے ہیں کہ ہمیں علم اعداد دیا گیا ہے، اور ہماری بائبل میں اس مضمون کو بڑی عمدگی کے ساتھ نبھایا گیا ہے۔ قرآن کریم نے بھی ان کو استعمال کیا اور اس میں کچھ پیشگوئیاں کی۔ یہود نے اپنے مرضی کے معنی ان لفظوں حرفوں کو پہنانے کے لیے یہ سوچا کہ الف کا مطلب ہے 1، لام کا مطلب ہے کلمہ 30، اور میم کا مطلب ہے 40، تو کل 71 سال ہوئے۔ تو انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وقت ختم ہو گیا اتنی جلدی؟ اوہو، خیر کوئی بات نہیں، 71 سال کی بات تو بعد میں ہوگی، اور یہ کہتے ہیں آدھا منٹ رہ گیا صرف۔ انہوں نے کہا کہ اس کا مطلب ہے آپ کی دین کی عمر صرف 71 سال ہے۔ رسول اللہ علیہ وسلم نے اور مقطعات پڑھنے شروع کیے کہ مجھ پر یہ بھی نازل ہوا ہے، وہ بھی نازل ہوا ہے، وہ بھی نازل ہوا ہے۔ وہ عدد بڑھتے گئے یہاں تک کہ یہود نے کہا بات ہمارے کے ہاتھ سے باہر نکل گئی ہے۔ بس قرآن کریم کے اعداد دراصل لامحدود معنی رکھتے ہیں،